हुआ हूँ इनकी डेवलपमेंट के काम से। और एक ये मामूली काम नहीं होता, एक प्रोजेक्ट डेवलप करना और उसके रोड्स, और जो मैंने जायज़ा लिया तो और अस्सलाम वालेकुम। आज हम हमारे बीच में रज़ाउल्लाह खान गंडापुर मौजूद हैं। उनका तारुफ मैं चाहूँगा कि वो खुद करा दें ज़रा, और आज बताएंगे कि आज हम यहाँ से गए थे, रूडन को विज़िट किया, तो वो विज़िट कैसा रहा इनका। अस्सलाम वालेकुम। और मेरा ताल्लुक गंडापुर कबीले से है, DI खान से मेरा ताल्लुक है। और ज़मींदार घराने से, छोटे ज़मींदार घराने से ताल्लुक़ है। तो मैं इधर सेटल्ड हुआ हूँ पेशावर से। हम 2010 में शिफ्ट हुए थे इस्लामाबाद, और आज मौका मिला और मंसूर शरीफ साहब और मनसब साहब की इनविटेशन पे हम आए। इनके बड़े मशहूर हैं हम। इन्होंने अपने प्रोजेक्ट का डिटेल्ड एक ट्रिप हमें दिया, विज़िट दिया, और मेरा पहला मौका था ये प्रोजेक्ट देखने का, और मैं तो बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुआ हूँ इनकी डेवलपमेंट के काम से। और एक ये मामूली काम नहीं होता, एक प्रोजेक्ट डेवलप करना और उसके रोड्स, और जो मैंने जायज़ा लिया तो और सोसाइटियों को भी मैंने विज़िट किया है। इनके जो मेन बुलेवार्ड है, दैट इज़ 280 स्क्वायर फीट वाइड, और विद प्रॉपर सीवरेज सिस्टम, जो बड़ा ही एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर इन्होंने डेवलप किया है। और सर्विस रोड्स जो थे वो भी बड़े वाइड थे एज कम्पेयर टू अदर सोसाइटीज़ लाइक AWT और वापडा टाउन और टॉप सिटी और मुमताज़ सिटी के मुकाबले में। तो ओवरऑल जो इनका जो ओवरसीज़ जो ब्लॉक है, एग्जेक्टिव ब्लॉक, वो हमने विज़िट किया। इसके बाद जो जोग्राफिकली इस प्रोजेक्ट की जो लोकेशन है, उससे मैं बहुत मुतासर हुआ, क्योंकि एक बहुत डोमिनेंट हाइट पे ये वाक़या है, और उसकी व्यू भी बहुत अच्छी है, और उसका जो हवा और उसका जो क्लाइमेटिक इम्पैक्ट्स हैं बड़े ही पॉजिटिव हैं। और दूसरा जो एक सोसाइटी में सबसे ज़रूरी एक आंसर मैं समझता हूँ कि होना चाहिए पानी का, वो इनके पास वाफिर मिकदार में, बल्कि पंजाब गवर्नमेंट के 2 डैम्स इनके प्रोजेक्ट में लोकेटेड हैं, जो इनकी जो ग्राउंड वाटर लेवल है वो भी उस डैमों की वजह से ऊपर है। और जो हमको ब्रीफिंग दी गई, बड़ी मुफस्सल ब्रीफिंग थी इनके साइट पे, वो कह रहे थे कि 60 फुट पे हमारा जो वेल्स हैं उनकी वाटर लेवल, पानी, पीने का पानी आ जाता है। तो ये एक बहुत अच्छा वो है। और तकरीबन कोई इनका जो प्रोजेक्ट एरिया में जो एरिया है वो तकरीबन कोई 70,000 कनाल के लगभग है। 30,000 इन्होंने ऑलरेडी एक्वायर कर चुके हैं। और उस पे इनिशिएटिव ये दे रहे हैं कि एक ख़ास 2-3 ब्लॉक्स में वो कह रहे हैं कि हम इमीडिएट पोजेशन भी देने के काबिल हैं, क्योंकि सारा उधर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप्ड है, लाइक रोड्स, इलेक्ट्रिसिटी, पानी और सीवेज सिस्टम। तो एक बहुत अच्छा एक इसका इम्पैक्ट लोगों पे पड़ता है। और जैसे मुझ पे भी बहुत उसने इफेक्ट किया है कि आज मैं इन्वेस्टमेंट करूं तो कल मैं पोजेशन लेके तो अपना घर बना सकता हूँ। जी रज़ा साहब, इसमें एडिशन आपने देखा होगा कि रिंग रोड भी सोसाइटी के सेंटर से गुजर रहा है, जो जी, जिसको हमने बताया था, उसके बारे में आपके क्या वो तासुरात हैं? जोग्राफिकली जो इसकी लोकेशन है बहुत ही वाइबल लोकेशन है, क्योंकि जो रिंग रोड हमने देखा वो बिल्कुल इनकी सोसाइटी से बीच में से गुजरता है। और फिर जो है मोटरवे की जो एग्जिट है थलिया इंटरचेंज के साथ, दैट इज़ वेरी क्लोज। तो मतलब ओवरऑल इट्स द बेस्ट फिजिबिलिटी जो मैंने सोसाइटियों में देखी है। जैसे नो डाउट टॉप सिटी एक लोकेशन है जहाँ पे मेट्रो एयरपोर्ट के करीब है, उनको उसका एडवांटेज है, और इनको इसका एडवांटेज है कि रिंग रोड गुजर रही है, डैम्स हैं। डैम्स हैं, प्लस मोटरवे करीब है। और मोटरवे
اور میرے خیال میں ایئرپورٹ کا فاصلہ بھی بہت جی جی بالکل قریب بن بالکل جاتا ہے. بالکل. اس سے رنگ روڈ کا جس طرح رنگ روڈ کا جو اڈیالہ روڈ کا جو انٹرچینج ہے وہ 0 کلومیٹر پہ ہے, جی اور ساتھ ہی یہ جو سوسائٹی کا جو سیکنڈ آپ کو ملے گا ایکسیس رنگ روڈ سے وہ ہے چکری کا, جو چکری کا 0.5 کلومیٹر, یعنی کہ دونوں ایکسیس سے آپ سوسائٹی میں داخل ہو سکتے ہیں. بالکل, یہ ایک بہت ایک مناسب لوکیشن انہوں نے سلیکٹ کی ہے. اور دوسرا, جہاں تک میں نے میری جو آبزرویشنز تھی اور جو میں نے ادھر ویژولی دیکھا, تو ادھر آرمی کے سیٹ اپس قریب ہیں, اے پی ایس اسکول, آرمی پبلک اسکول قریب ہے. ان کی جو وہ سیکیورٹی کی جو ایک وہ ہے, ایک پلس پوائنٹ ہے, وہ ان کو میسر ہے, ادھر حاصل ہے. اور اوور آل پروجیکٹ میں کہتا ہوں کہ ایک اوورسیز جو اینڈ یوزر ہے اس کے لیے بہت ہی ایک مناسب لوکیشن ہے اس کی. اور جو انویسٹمنٹ کے لحاظ سے لوگ آتے ہیں ان کے لیے تو ایک یہ پیراڈائز سے کم نہیں ہے. اور جو ان کا جو اسکوپ انہوں نے جو بریف کیا, جو ان کے جو پروجیکٹس اور اپ کمنگ پروجیکٹس ہیں, جو ان کا جو اسکول کی ارتھ بریکنگ ابھی ریسنٹلی ہوئی ہے, وہ اس لحاظ سے آئی تھنک میں تو بہت زیادہ متاثر ہوا ہوں. اور ایک بہت ہی سیف وہ ہے, انویسٹمنٹ ہے. اور ان کے جو ان کے جو ڈیزائنرز ہیں اور جو پلانرز ہیں جو ایگزیکیوٹ کر رہے ہیں, انہوں نے آلریڈی بہت ہی سکسیسفل پروجیکٹس امپلیمنٹ کیے ہیں اور ایگزیکیوٹ کیے ہیں. جیسے جس میں گلبرگ گرینز ہے, وہ آ جاتا ہے. اور ان کا جو ایمفیسس میں نے دیکھا ہے وہ ہارٹی کلچر پہ بہت زیادہ ہے. ان کی اپنی ادھر ایک نرسری انہوں نے ڈیولپ کی ہے, اور بہت ہی ایک اچھے سپیڈ پہ یہ اپنی ہارٹی کلچر کو ایکسپینڈ کر رہے ہیں, جو کہ ایک بہت ہی گرین ایفیکٹ اور گرین سوسائٹی. بڑا سولر ان کا وہ جو ہم نے دیکھا ہے, وہ ان پہ کتنے 200 کلو واٹ فیز 1 ہے. فیز 1 ہے. اس کے بعد وہ ہم چاہ رہے ہیں سوسائٹی ساری جو ہے نا وہ کم از کم سولر کے اوپر تو اس کے لیے تو یہ بہت ہی ایک اچھا ان کا, آئی وش دیم آل دا بیسٹ اینڈ وش دیم لک کہ جلد سے جلد ان کا یہ پروجیکٹ, اور 4 سال ان کی کمپلیشن ٹائم ہے. تو ہوپ فلی جس سپیڈ کے ساتھ میں نے ادھر مشینری اور ارتھ موونگ اکوپمنٹ دیکھا, اور جس طریقے سے یہ روڈز اور اس کو ایکسپینڈ کر رہے تھے, تو آئی ایم ویری ہوپ فل اینڈ آئی ایم کوائٹ آپٹیمسٹک کہ انشاءاللہ یہ اپنے جو انہوں نے ٹائم دیا ہے, ٹائم فریم, اس میں اپنی یہ سوسائٹی مکمل کر لیں گے انشاءاللہ. جی رضا, اس میں ایک چیز آپ کو میں اور بھی بتا دوں کہ اس میں جو پیمنٹ پلان جو کیے ہیں وہ یہ ہے کہ جس نے بھی اگر 60% یا 65% پیمنٹ ہمیں کی, اس کو ہم جنوری اور فیبری میں ان کو پوزیشن دے رہے ہیں, باقاعدہ پوزیشن دینے جا رہے ہیں. حالانکہ ان کا پیمنٹ پلان جو ہے 2026 میں کمپلیٹ ہوگا, لیکن ان کو ہم 2024 جنوری میں پوزیشن دے رہے ہیں. اسی طرح جو ہمارا اوورسیز بلاک ہے, اس کے ہم نے رکھا ہے کہ اگر 40% کوئی ڈاؤن پیمنٹ کرتا ہے ہمیں, تو ہم اس کو ود ان 6 months اس کا پوزیشن بھی دے دیں گے. ہاں, یہ کافی ایک انکریجنگ ایک وہ ہے آپ کا انیشیٹو ہے, اور اس میں ٹرسٹ بلڈ ہو جاتا ہے. بالکل. اور اس پہ لوگ آئیں گے, اور انشاءاللہ دے ول آل بی ویری ہیپی ٹو ہیو ریلیشن شپس ود یو. اور I wish you all the success. Thank you very much, Raza. Thank you.